عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي. وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا، به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا. لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا. رب يوم الندايا يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، تمہارے گھروں میں مجھے وہ گھر زیادہ پیارا ہے جس میں یتیم کی عزت ہو. راہ نجات پلیٹ فارم سے میں ہوں آصف، اور آج ہم آپ کو اسٹوری نمبر 6 کا فالو اپ دے رہے ہیں. اگر آپ نے ہماری اسٹوری نمبر 6 نہیں دیکھی تو آپ ہمارے چینل راہ نجات پہ وہ دیکھ سکتے ہیں، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری بہن کتنی تکلیف کی زندگی گزار رہی تھی، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے پاس رہنے کے لیے ایک مناسب کمرہ نہیں تھا لیکن وہ بالکل خستہ حالت میں تھا، جو کبھی بھی گر سکتا تھا. لیکن اب ہماری بہن کے پاس، ان بچوں کے پاس سر چھپانے کے لیے چھت ہے. اب ہم بہن سے پوچھتے ہیں کہ یہ سب کچھ دیکھ کر وہ اب کس طرح کیا محسوس کر رہی ہیں. ادی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ادی یہ بدھاؤ تو ہی سب کچھ ڈسی کر ہی کمرو، ہی راشن، ہی برتن، ہی سب کچھ تواں جو ہی سب کچھ ڈسی کر تواں کے چھا محسوس تھے تو بہن؟ جی اساں کے ॾाढी خوشی थी जे असां जी मदद कई आहे ॿाहिरनि, उनखे अलाह साईं घणो ॾिधो. असां ॾाढा ख़ुशि थिया आहियूं. हे सामान जॻह नई उनमें वेही असां उनखे दुआऊं ॾियूं था, हमेशह ख़ुशि हूंदा. अलाह साईं घणो ॾिधनि जंहिं असांजी मदद कई आहे. अलाह साईं आबाद रखदुनि. میری بہن کہہ رہی ہیں کہ جس نے ہماری مدد کی ہے ان کو وہ دعائیں دے رہی ہیں، اللہ کا شکر ادا کر رہی ہیں اور وہ بہت خوش ہیں. ادی تواں یہ بدھاؤ
त हिन कमरे ठाहिण खां अॻु में तव्हांजी ज़िंदगी कीअं हुई ऐं हाणे वारी ज़िंदगी कीअं आहे, इहो थोरो ॿुधायो। जी भाउ, पहिरियां ॾाढी ॾुखी गुज़रदी हुई ज़िंदगी। असां मतिलबु जॻह सफ़ा किरे पई, न वेही सघंदा हुआसीं। मतिलबु पोइ मजबूरन पाड़े में वेंदा हुआसीं, बि सुठो न लॻंदो हुयो। जवान धीअ पुट मां पाण, पोइ आख़िर मजबूरन चवंदा हुआसीं मथां किरी न पिया। हर को चवंदो, पोइ तॾहिं वेंदा हुआसीं। त असां हुन जॻह में वेंदा हुआसीं, पर भउ ॾाढो थींदो हो, किरी पवंदे। हर को चवंदो बि हुयो किरी पवंदव, न वियो। असां चवंदा हुआसीं असां अलाह साईं जे आसिरे आहियूं, जेको हूंदो थियणो उहो ई थींदो। इन करे भाउ खे चवां, हाणे जेको आहे सुठी ज़िंदगी गुज़रदी। हाणे असां उहा उस हुजे, माना ऊन्हारे बि माना मींहुं वसे अंदरि न वेही सघूं त उस में वेंदा हुआसीं। जे अगरि सियारे जो बि अंदरि न वेही सघंदा हुआसीं। मेरी बहन ने सबसे पहले अल्लाह का शुक्रिया अदा किया, फिर उन सब का जिन्होंने मदद की। और मेरी बहन ने बताया कि अब और पहली ज़िंदगी में ये फ़र्क है कि पहले अगर बारिश होती थी तो उस कमरे में वो बैठ नहीं सकते थे, सर नहीं छुपा सकते थे बारिश से बचने के लिए, क्योंकि वो कभी भी गिर सकता था। अगर सर्दी होती थी तब भी उस कमरे में नहीं सो सकते थे कि कहीं गिर ना जाए। और गर्मियों में भी यही हालत थी, मजबूरन उनको धूप पे बैठना पड़ता था। लेकिन मेरी बहन ने कहा कि अब वो बहुत खुश हैं। अब चाहे बारिश हो, गर्मी हो, सर्दी हो, उनके पास सर छुपाने के लिए एक कमरा है। अदी हिकिड़ो ॿियो सुवाल इहो त हाणे वधि खां वधि कहिड़ी तब्दीली तव्हां महसूसु करियो पिया हिन घर खां पोइ? जी भाउ, हाणे असांजो पंहिंजो घर ठही वियो आहे। असां बेवा हुयासीं, असांजी जवान धीअ हुई। असां ॿियनि ॾे वञी करे सुठो न लॻंदो हुयो, कोई कीअं चए कोई कीअं। इन जे हिसाब सां हाणे असांखे ॾाढी ख़ुशी थी। पंहिंजो घरु आहे, पंहिंजे घर में सुकून सां सुम्ही सघूं था, खाई सघूं था। कंहिंजे वञण जे लाइ असां कॾहिं बि न वेंदासीं। मेरी बहन ने कहा कि इस घर के बाद जो सबसे बड़ी तब्दीली आई है वो ये है कि मेरी बहन बेवा थी, उनकी बच्चे बड़े थे, बेटी बड़ी थी, मोहल्ले में जाना मुनासिब नहीं होता था। मोहल्ले वाले कहते थे कि बारिश हो तो आप हमारे घर आ जाया करें, लेकिन मैं अपनी बड़ी जवान बेटी को कैसे उनके घर ले जाती। लेकिन अब उनके पास अपनी छत है सर छुपाने के लिए, अब उनको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चाहे गर्मी हो, चाहे सर्दी हो, चाहे बारिशें हों। और इसमें आप सबका बहुत बहुत शुक्र अदा कर रही हैं जिसने मदद की है। और आखिर में एक बार फिर उन सब का, जिन दोस्तों ने, जिन भाइयों ने, जिसने भी हमारी मदद की, हमसे ताउन किया, हमारी बहन की ज़िंदगी को खुशियों में बदला, उन सब का शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे। और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया।